अस्सलाम वालेकुम जी नाज़रीन इकराम। आज हम हाज़िर हैं प्रोग्राम में और मेरा दिन बुध वाले दिन का प्रोग्राम लेकर हाज़िर हैं। जैसा कि हर दफ़ा गुजारिश करते हैं कि अगर बेहतरीन जो तरीक़ा ज़िंदगी है वो सीखना है तो वो हयातुस सहाबा में आपको नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, अहले बैत का और हज़रात साहब इकराम रज़ियल्लाहु अजमईन का बेहतरीन तरीक़ा ज़िंदगी मिलेगा। ठीक है जी। ये इसमें बहुत सारे अभी जो मुख्तलिफ़ ख़ुतूत लिखे हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुख्तलिफ़ बादशाहों के। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शाह रूम कैसर के नाम मकतूब ग्रामी हज़रत दहिया कल्बी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि मुझे हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़त देकर कैसर के पास भेजा। मैंने कैसर के पास पहुँच कर उसे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़त दिया। उसके पास उसका भतीजा बैठा हुआ था जिसका रंग सुर्ख़ और आँखें नीली और बाल बिल्कुल सीधे थे। जब उसने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़त पढ़ा तो उसमें ये मज़मून था। तो ये अब इस तरह के पूरे जो वाक़यात हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे सबको दावत देते रहे, बादशाहों को भी, आम आदमी को भी, तो आपको बहुत फ़ायदा होगा। तो आपने हज़रतुस सहाबा शुरू कर दिया तो बहुत अच्छा, नहीं तो ये 3 जिल्दें मंगवा के इसको ज़रूर शुरू करें जी। बाकी प्रोग्राम के लिए स्टूडियो चलते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम। आज हम हाज़िर हैं बुध वाले दिन का प्रोग्राम लेकर जिसका मौजू है मैं और मेरा दीन। दीन जैसे कि हम बताते रहते हैं हर प्रोग्राम में कि दीन अरबी का लफ्ज़ है और उसका मानी है तरीक़ा ज़िंदगी। हमारा दीन इस्लाम है, यानी सलामती वाला तरीक़ा ज़िंदगी। अब हमने सोचना ये है कि इस मुबारक और प्यारे तरीक़ा ज़िंदगी के ऊपर मैं कितना चल रहा हूँ। हर आदमी ने, आपने भी सोचना, मैंने भी सोचना कि इतना प्यारा तरीक़ा ज़िंदगी जो हमारे अब्बा आदम अलैहिस्सलाम से लेकर 1,24,000 अंबिया अलैहिस्सलाम ने तसलसल के साथ इंसानों को सिखलाया। हर दौर में जिसने भी इस तरीक़ा ज़िंदगी को सीखा और इसके मुताबिक अपनी ज़िंदगी बनाई तो वो हर दौर में कामयाब हुए। अब इस दौर के अंदर, दुनिया के अंदर जो मुख्तलिफ यानी इतनी चीज़ें रवाज में और धकेल धकेल के मुसल्लत की जा रही हैं। आजकल तो सोशल मीडिया की तो तबाही है। तो हमारे लिए जो बेहतरीन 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 तरीक़ा ज़िंदगी है उसको हमने, जैसे भी प्रोग्राम से पहले आपको छोटी वीडियो भी दिखाई कि हयातुस सहाबा, ये हयातुस सहाबा जो है ये ऐसी एक पुरअसर और बामकसद इस तरीके पे ये किताब मुरतब की गई। ये 3 जिल्दें हैं जिसमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक नूरानी ज़िंदगी को, अहले बैत की ज़िंदगी को, हज़रात साहब इकराम रज़ियल्लाहु अन्हुम की ज़िंदगी को बहुत ही अच्छे अंदाज में खोल खोल कर बयान किया गया। अब जो आदमी भी इन 3 जिल्दों का मुताला कर लेगा तो उसकी अपनी ज़िंदगी सलामती वाली बनती चली जाएगी। अब दुनिया के अंदर अब जितने भी हमारे मसाइल हैं, हमारे घरों के मसाइल हैं, हमारे कारोबार के मसाइल हैं, हमारे लिए जो माशरती मसाइल हैं, कारोबारी मसाइल हैं, यकीन करें कि हमारे मौलाना सोहेल साहब अल्लाह पाक उनकी ज़िंदगी में बरकत फरमाए, उन्होंने बड़ी मेहनत के साथ यानी 4 बड़े शुबे हैं, तिजारत, मुलाजमत, इलाज मुआलजा और ज़राअत। तो अब ये तरीक़ा इस्लामी तरीक़ा तिजारत, इस्लामी तरीक़ा ज़राअत, इस्लामी तरीक़ा मुलाजमत, तो ये अब ये जो चीज़ें हैं ये हमें आज दिन तक नहीं सीखी। ये एक रास्ते हैं जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुतय्यन किए हैं। हर शोबे वाले को उसका दीन समझाया, यानी उसका तरीक़ा ज़िंदगी समझाया। अब जितने भी तिजारत है, जितने भी ज़राअत है, जितने लोग भी मुलाज़िम हैं, जितने लोग भी इलाज मुआलजे के पेशे से वाबस्ता हैं, अब ये 4 बड़े शोबे, इन चारों शोबों के साथ अगर वो इन शोबों को नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बतलाए हुए तरीके के मुताबिक
کریں گے دنیا کا نفع تو جو نصیب میں ہے وہ تو ملے گا، لیکن اس کے ساتھ اس کا اجر بھی ملے گا، اس کا ثواب بھی ملے گا۔ مثال کے طور پہ علاج معالجے کا ایک شعبہ ہے۔ ایک دفعہ مولانا ترجمی صاحب ایبٹ آباد میں میڈیکل کالج میں تشریف لائے تھے، بہت پہلے کی بات، تو ڈاکٹروں سے بات کر رہے تھے کہ دیکھیں یہ آپ کا شعبہ جو ہے اس کی فضیلت، اس کا فائدہ کتنا زیادہ ہے۔ پھر ایک حدیث شریف بیان فرمائی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کا مفہوم ہے کہ جو آدمی صبح کے وقت کسی بیمار کو جا کر یہ صرف پوچھ لے جی کیا حال ہے، اپنے ہمارے گھروں میں رشتہ داروں میں اس کا بھی ضرور اہتمام کریں، کوئی دوست ہے، کوئی رشتہ دار ہے، بیمار پرسی کا بڑا اجر ہے۔ کہتے ہیں کہ اگر کسی نے صبح جا کر اس کا حال پوچھ لے جی کیا حال ہے، تو شام تک 70,000 فرشتے اس کے لیے دعائیں مغفرت کرتے رہتے ہیں۔ اور شام کو جا کے پوچھ لیا کہ یہ کیا حال ہے جی، آپ کی طبیعت کیسی ہے، تو صبح تک 70,000 فرشتے دعائیں مغفرت کرتے رہتے ہیں اس شخص کی۔ تو ڈاکٹر سے بات کر رہے تھے بھائی یہ تو صرف اس شخص کے لیے اجر ہے جو صرف حال حوال پوچھتا ہے جا کے بیمار کا، تو آپ تو علاج کرتے ہیں۔ اگر آپ کی نیت، آپ کا ارادہ اس کا واقعی علاج کرنا ہے، جو جائز جس کو کہتے ہیں محنتانہ، یعنی اسلام میں اس کی محنت کا معاوضہ دینا چاہیے، یہ تو کوئی ایسی بات نہیں، ظلم نہیں ہونا چاہیے۔ تو اسلامی طریقہ علاج میں وہ بتا رہے تھے کہ بھئی ہم نے دیکھنا یہ ہے کہ جو مریض ہے ہم اس کو اجر و ثواب کی بھی ساتھ نیت شامل کرتے ہیں، صرف فیس ہی آگے تو اور بڑے بڑے مسئلے بنے ہوئے ہیں۔ بعض ایسے حالات ہو کہ آپ سنتے رہتے ہوں گے آپ بھی کہ بے طرح قسم کے ٹیسٹ لکھے جا رہے ہیں، فضول دعائیاں، حتیٰ کہ اس وقت تو فضول قسم کے آپریشن بھی کیے جا رہے ہیں۔ تو آخر موت ہے، آخر اس زندگی کا حساب تو دینا ہے، آخر ایک دن ایک بڑی عدالت لگنی ہے۔ یعنی ہمیں پسند ہو یا نہ پسند ہو موت آنی ہے، ہمیں پسند ہو یا نہ ہو ہمیں آخرت میں زندگی کا حساب دینا ہے۔ زبردستی پکڑ کے فرشتے لائیں گے اور پوچھیں گے۔ تو ہم نے اپنی طریقہ زندگی کے اوپر بار بار غور کرنا ہے۔ جو آدمی جس جگہ پہ ہے اس کو اس کے لیے اپنا طریقہ جو ہے وہ معلوم کرنا ہے کہ میرے اللہ کا کیا حکم ہے اور میرے نبی علیہ السلام کا اس کے لیے کیا طریقہ ہے، اس کو سیکھیں گے، کریں گے، تو وہی شعبہ جس شعبے میں ہم کام کر رہے ہیں وہی طریقہ وہ ہمارے لیے عبادت ہے۔ عبادت مسلمان کا کوئی کام نہیں، کہتے ہیں مسلمان کا کوئی کام بھی دنیا داری نہیں ہے، سب دینداری ہے، بشرطے کہ ان کو اللہ کے حکم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم طریقے مطابق کرے گا۔ تو اس کے لیے امید ہے انشاءاللہ آپ ہمارے پروگرام کو آگے بھی شیئر بھی کریں گے، واٹس ایپ پہ ہے، ٹک ٹاک پہ ہے، جہاں جہاں بھی آپ کی اپروچ ہے اپنے دوستوں کو ضرور آگے شیئر کریں، چونکہ باتیں خیر کی ہیں تو کسی تک بات خیر کی پہنچ گئی تو میرے لیے بھی اجر کا ثواب، آپ کے لیے بھی اجر کا ذریعہ بنے۔ تو کل انشاءاللہ ہم حاضر ہوں گے جمعرات والے دن کا پروگرام لے کر، میں اور میری صحت، جمعہ والے دن میں اور میرا پیشہ، اس طرح اگلے پروگرام چلتے رہیں گے۔ تب تک کے لیے اجازت۔